हाय गाइस, आई नो आप कर रहे थे मेरा इंतजार टू नो द लेटेस्ट न्यूज़ एंड ऑल द गॉसिप। सो व्हाई वेट, गेट रेडी एंड लेट्स स्टार्ट द प्रोग्राम। तो जैसा कि आप लोग जानते होंगे कि पिछले काफ़ी अरसे से अहद रज़ा मीर और सज्जर अली के दरमियान तलाक की खबरें जो हैं वो अपने उरूज पे पहुंच चुकी थी। वो सब लोग जिनको इस बात का लगता था कि शायद सज्जल ने अभी जो है वो सिर्फ अलहदगी की है, तलाक नहीं हुई है, या कुछ लोगों को लगता था कि शायद अभी इन दोनों के दरमियान गलत फहमियाँ और उसके बाद दोबारा से ये एक हो जाएंगे। उसके बाद बहुत सारी ऐसी खबरें आईं जहाँ पर अहद रज़ा मीर की दूसरी शादी की खबरें आईं, और दूसरी तरफ सज्जल अली के साथ भी बहुत सारे लोगों की खबरें आईं। तो ऐसे में एक ऐसी उम्मीद की किरण जागी है जनाब के शोबिज़ की नगरी से, जो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर हो गई हूँ कि ये दोनों फिर से एक हो गए हैं। पूरा मामला, पूरी कहानी क्या है, दोनों की ज़िंदगी में क्या-क्या उतार-चढ़ाव आए हैं, और अब ये दोनों किस मकसद के लिए एक दूसरे के साथ जो है वो एक साथ हो गए हैं। और वो अहद रज़ा मीर जिनके वालिदैन ने सोशल मीडिया पर आकर साफ तौर पे लोगों से अपील की थी कि उनके बेटे के लिए दुआ करें कि उनका घर खराब ना हो, और फिर वो घर खराब हुआ। और आजकल अहद रज़ा मीर के बारे में जो ये चर्चे हैं कि दनानीर मुबीन के साथ उनके स्कैंडल्स हैं, तो ये पूरा मामला, पूरी कहानी क्या है, चलिए जनाब मैं आपके सामने रख देती हूँ। सबसे पहले आपको बता दूं कि अहद रज़ा मीर और सज्जल अली जो हैं, ये दोनों काफ़ी अरसे से बिल्कुल गायब थे, एक दूसरे के बारे में बयानात भी नहीं देते थे, और सबसे बढ़कर ये कि दोनों किसी भी प्रोजेक्ट में साथ नज़र नहीं आते थे, जबकि आपको पता है कि इनकी जोड़ी बेहद मकबूल थी और दोनों ही बहुत ज़्यादा काम भी साथ कर रहे थे। लंबे अरसे की तवील खामोशी के बाद फाइनली ये दोनों एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं जिसका नाम है जी धूप की दीवार। और आपको ये भी बताऊं कि अहद रज़ा मीर और सज्जल अली की अदाकारी पर मबनी ये पाकिस्तानी लिखारी हैं जी उमैरा अहमद, उनकी भारतीय स्ट्रीमिंग वेबसाइट है, उसके लिए लिखी गई वेब सीरीज है जिसका नाम है धूप की दीवार, जो कि फाइनली फाइनली यूट्यूब के ऊपर भी रिलीज हो चुकी है। अगर आप लोग देखना चाहें तो देख सकते हैं। अच्छा जी, अब इस वेब सीरीज के आने के बाद बहुत सारे लोग जो हैं वो ये समझ रहे हैं कि अहद रज़ा मीर और सजल दोनों जो हैं वो एक हो गए हैं, और दोबारा से इन दोनों ने काम जो है वो कॉन्टिन्यूस प्रोजेक्ट्स जो हैं वो करना शुरू कर दिए हैं। लेकिन यहाँ पर आपको जान के और सुन के एक झटका लगने वाला है, और वो ये है कि इब्तदाई तौर पे 2021 में ये इंडिया का एक प्रोजेक्ट था जिसका नाम था जी Z5, उसका जो चैनल है जी ज़िंदगी, वहाँ पर इसको रिलीज़ किया गया था। लेकिन अब इसे ज़िंदगी के यूट्यूब चैनल के ऊपर रिलीज़ किया गया है, और क्योंकि यूट्यूब पे लोगों ने इसको फर्स्ट टाइम देखा है, इसलिए लोगों को लग रहा है कि हदर ज़मीर और सजल फिर से एक हो गए हैं। यूट्यूब के ऊपर 4 नवंबर को वेब सीरीज़ की पहली किस्त जो है वो रिलीज़ की गई, और इसे चंद ही घंटों में हज़ारों अफ़राद जो हैं उन्होंने देख भी लिया। इस वेब सीरीज़ में अहद रज़ा मीर ने भारतीय, जबकि सज्जल अली ने एक पाकिस्तानी लड़की का किरदार अदा किया, और दोनों का ताल्लुक जो है वो एक फ़ौजी ख़ानदान से दिखाया गया। वेब सीरीज़ में मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम और भारत की जानिब से लाइन ऑफ कंट्रोल की खिलाफ वर्जियों पर शहीद होने वाले अहलकारों के ख़ानदान के दर्द को सामने लाने की कोशिश की गई, और मकबूजा कश्मीर में भारतीय मज़ालिम और वहाँ 2019 में होने वाले पुलवामा हमले के तनाजुर में ये उन्होंने बनाई। ऑब्वियसली उन्होंने अपनी साइड को स्ट्रॉन्ग करना था, क्योंकि ये इंडियंस की स्पॉन्सरशिप के ऊपर बना है, और 2021 में भी ये तनाज़ा सामने आया था। और शायकीन ने उस वक्त जो लिखारी हैं जी, उन समेत पूरी टीम को तनकीद का निशाना बनाया था, क्योंकि तमाम एक्टर्स पाकिस्तानी हैं, लिखारी उमैरा अहमद जो है वो पाकिस्तानी है, और शायकीन ने कहा था कि इंडिया ने अपनी फंडिंग करके अपने हक में जो बयानिया है वो बनवा कर ये सारा जो प्रोजेक्ट है करवाया था। और उस वक्त भी सज्जर अली को बहुत तनकीद का निशाना बनाकर ये कहा गया था कि उनको ये काम नहीं करना चाहिए था। बहरहाल आपको बता दूं कि इसमें सज्जल अली, अहद रज़ा मीर, मंजर सहबाई, ज़ेबुर रहमान, सामिया मुमताज़, सवेरा नदीम, समीना अहमद और ज़ारा तरीन समेत दीगर अदाकारों ने जनाब इसमें अपनी अदाकारी के जौहर दिखाए हुए हैं। और वेब सीरीज़ की शूटिंग जो है वो पाकिस्तान में ही की गई थी, और इसकी कास्ट समेत इसके लिखारी और हिदायतकार भी पाकिस्तानी ही हैं। लेकिन इसे भारतीय स्ट्रीमिंग वेबसाइट के लिए जो है वो बनाया गया था, जिसे अब यूट्यूब पर जारी करने के बाद लोगों को ये लग रहा है कि ये दोबारा से एक हो गए हैं। वैसे तो ये बड़ी अच्छी बात है कि दोनों एक हो जाएं, मगर अभी तक इन दोनों के चांसेस जो हमें नज़र नहीं आते। आपको इन दोनों की बायोग्राफीज़ के बारे में बताती हूँ, और बताती हूँ कि कैसे इनकी मोहब्बत जो है वो शादी में और फिर तलाक तक पहुँची, और आजकल अहद रज़ा मीर जो है वो किस नई एक्ट्रेस के साथ शादी करने जा रहे हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं जनाब सज्जल अली की। सज्जल अली का मुकम्मल नाम सज्जल अली ही है। उनकी पैदाइश 17 जनवरी 1990s में लाहौर पंजाब के अंदर हुई थी। करियर उन्होंने अपना 2009 में टीवी और फिल्मों से काम करके शुरू किया था, और पाकिस्तान की मारूफ अदाकाराओं में उनका शुमार होता है। उन्हें अब तक कई अवार्ड्स मिल चुके हैं, रियासती एजाज़ मिल चुके हैं, तमगा इम्तियाज़ से भी उनको नवाजा गया है। उन्होंने बड़े पैमाने पर यह कहा कि शादी अच्छे साथी के साथ खूबसूरत है, मगर बजाते खुद उनकी शादी और अलहदगी की खबरों ने बहुत ज़्यादा तवज्जो हासिल की।
اب بات کر لیتے ہیں جناب احد رضا میر کی، تو ان کا نام احد رضا میر مکمل جو نام ہے وہی ہے۔ اکثر لوگ انڈسٹری میں آ کے اپنا نام جو ہے وہ بدل لیتے ہیں، تبدیل کر لیتے ہیں، لیکن سجل اور احد رضا میر کے درمیان ایسا کچھ نہیں ہوا۔ ان کی پیدائش بھی 29 سپٹمبر 1990s میں ہوئی، لیکن ان کا تعلق لاہور سے نہیں بلکہ کراچی سندھ پاکستان سے ہے۔ اگر ہم بات کریں ان کے کریئر اور ان کے ڈراماز کی، تو انہوں نے بہت سارے ٹی وی ڈراماز میں کام کیا، فلموں میں کام کیا، بین الاقوامی پروجیکٹس میں کام کیا، اور بہت جلد ان کو شہرت بھی مل گئی۔ خاندانی پس منظر کے بارے میں تو آپ لوگ جانتے ہیں، ان کے والد جو ہیں وہ ایک معروف اداکار بھی ہیں اور شوبز خاندان سے وہ جڑے ہوئے ہیں۔ تعلق ان کا کیسے شروع ہوا تھا دنانیر کے ساتھ، احد رضا میر کا؟ کیونکہ پچھلے کچھ عرصے سے یہ خبریں آ رہی تھیں کہ دونوں کے درمیان جو ہے وہ سجل کے ساتھ جب ان کی طلاق ہے وہ کہا گیا کہ ہو گئی ہے، پھر سجل سے بہت سارے لوگوں نے مختلف اوقات میں ان کے بارے میں پوچھنے کی کوشش کی، لیکن سجل نے اس کے اوپر بالکل لب کشائی نہیں کی۔ پھر ایک مرتبہ آپ کو یاد ہوگا کہ احد رضا میر کی جو والدہ ہیں وہ ایک ٹرپ پہ گئی تھیں، جہاں پہ وہ اپنے بچوں کے ساتھ بڑی خوش انداز میں انہوں نے جناب وہاں پہ اپنی تصاویر سوشل میڈیا پہ ڈالی تھیں، جہاں پر لوگوں نے ان کی والدہ کو بہت زیادہ تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے یہ پوچھا تھا کہ آپ خود سیر سپاٹے کرتی پھر رہی ہیں اور آپ اپنے بچوں کی صلح کیوں نہیں کروا رہی۔ اس پہ احد رضا میر کی جو والدہ ہیں انہوں نے لوگوں سے کہا تھا کہ آپ برائے مہربانی دعا کریں کہ ان دونوں کے درمیان جو غلط فہمیاں ہیں وہ صحیح ہو جائیں اور دونوں کے معاملات جو ہیں وہ ٹھیک ہو جائیں۔ لیکن وقت کے ساتھ آپ نے دیکھا کہ وہ خلیج جو ہے وہ بڑھتی گئی، وہ فاصلے جو ہیں وہ بڑھتے گئے، مگر دونوں کے درمیان کوئی بھی معاملہ ٹھیک نہیں ہو سکا۔ اور پھر اس کے بعد احد رضا میر کی جو تصاویر ہیں وہ دنانیر مبین کے ساتھ آنے لگیں۔ کچھ لوگوں نے شروع میں اس کو اگنور کیا، ان کو لگا یہ تعلق جو ہے یہ سیریس نہیں ہے، یہ ایکٹرز کا جو پروجیکٹس کے ساتھ تعلق ہوتا ہے وہ تعلق ہے۔ لیکن پھر اس کے بعد یہ خبریں بھی سامنے آئیں کہ دنانیر مبین جو ہیں انہوں نے اپنی ڈگری کمپلیٹ کی اور احد کے والد نے ان کو اسپیشلی مٹھائی کا ٹوکرا دیا، ان کو گلاب کے ہار پہنائے، اور اس سے لوگوں کو شک ہوا کہ معاملہ کچھ اور طرف جا رہا ہے۔ اور پھر اس کے بعد یہ معاملہ اور زیادہ سنگین اس وقت ہو گیا جب لوگوں کو یقین ہو گیا کہ احد رضا میر جو ہیں وہ ابراڈ گئے اور اپنے ساتھ دنانیر مبین کو لے کر گئے۔ بات کریں اگر ہم سجل اور احد کی قربتوں کی، تو آپ لوگوں کو بتاؤں کہ 6 جون 2019 کو ان دونوں نے منگنی کا اعلان کیا تھا، لیکن اس سے پہلے جب یہ یقین کا سفر جو ہے شروع ہوا تھا تو ان دونوں کے درمیان جو ہے وہ قربتوں کی خبریں جو ہیں وہ منظر عام پر آنے لگی تھیں۔ اس کے بعد یہ بات بھی سامنے آئی تھی کہ احد جو ہیں وہ سجل کو بہت ہی زیادہ پسند کرتے تھے، اور انہوں نے 2-3 دفعہ سجل کو پرپوز بھی کیا تھا، جسے سجل نے قبول نہیں کیا تھا، کیونکہ ان کو اس بات کے اوپر ڈاؤٹ تھا کہ آیا سامنے والا شخص ان کے لیے واقعی اتنا سیریس ہے بھی یا نہیں۔ اور پھر بتایا جاتا ہے کہ سجل ایک مرتبہ بہت زیادہ بیمار ہو گئی تھیں اور بے تحاشا بخار تھا ان کو، اور 2019 میں آپ کو یاد ہے کووڈ اور اومیکرون بھی آیا ہوا تھا، تو شاید غالباً اسی طرح کا کوئی بخار تھا۔ اور احد جو ہیں وہ اور ان کی والدہ نے ان کے گھر پہ رہ کر ان کی بڑی خدمت کی تھی، اور پھر اس کے بعد ان کا دل جیت لیا تھا، اور پھر فائنلی جو سجل ہیں ان کو یہ لگا تھا کہ ان کو فائنلی شادی جو ہے وہ کر لینی چاہیے، اور پھر انہوں نے یہ پرپوزل جو ہے یہ قبول کیا تھا، اور 6 جون 2019 کو دونوں کے درمیان جو ہے وہ منگنی ہو گئی تھی۔ 14 مارچ 2020 کو دونوں نے پھر شادی کا اعلان کیا تھا۔ ابو دھابی میں ان دونوں کی شادی کی تقریب ہوئی تھی، جس میں سجل بہت ہی خوبصورت لگ رہی تھیں، لیکن انفارچونیٹلی دونوں کی جوڑی کو بہت ہی بری نظر لگ گئی، اور بعد میں دونوں کے درمیان ناخوشگواریاں شروع ہو گئیں اور علیحدگی کے اشارے شروع ہوئے، جو کہ بعد میں سچ ثابت ہوئے۔ بہرحال قانونی طور پہ طلاق کی خبریں جو ہیں وہ آئیں جناب مارچ 2022 میں، اور کہا گیا کہ دونوں نے قانونی طور پہ علیحدگی اختیار کر لی ہے، دونوں اب ایک دوسرے کے میاں بیوی نہیں ہیں، اور وہ لوگ جو امید لگائے بیٹھے ہیں کہ یہ دونوں پھر سے ایک ہو جائیں گے، ایسا کچھ بھی ہونے والا نہیں ہے۔ رضا میر اور دنانیر کی قربتوں کے بارے میں کہا جاتا ہے جناب کہ ان کا ایک پروجیکٹ آیا تھا میم سے محبت، اور میم سے محبت کے بعد ہی ان دونوں کے درمیان جو ہے وہ قربتیں بڑھیں، اور سوشل میڈیا پہ ایسی تصاویر آئیں جن میں دونوں کو ایک دوسرے کے ساتھ دیکھا گیا، دونوں ابراڈ گئے، دونوں ایک دوسرے کے فیملی فنکشنز میں شرکت کر رہے ہیں، جس کے بعد یہ معاملہ جو ہے یہ اور زیادہ طول پکڑ گیا ہے۔ بہرحال جناب، تو یہ وہ لوگ جو اس وقت مجھے کامنٹ سیکشن میں بھرمار آئی ہوئی تھی اور پوچھ رہے تھے کہ احد رضا میر اور سجل کے بارے میں اپڈیٹ کر دیں، کیا ان کا رشتہ اب بھی قائم ہے، دنانیر کے بارے میں بتا دیں، اور ان دونوں کا جو پروجیکٹ آیا ہے جو یوٹیوب پہ ریلیز ہوا ہے اس کے بارے میں بتا دیں۔ تو آئی ہوپ کہ تھوڑے سے ٹائم میں میں نے آپ کو کافی زیادہ انفارمیشن دے دی ہے۔ اگر اب بھی آپ کی کوئی کوئریز ہیں تو کامنٹ سیکشن میں لکھیے، میں اس پہ بھی بتاؤں گی، اور ساتھ میں اگر آپ اپنے کسی پسندیدہ شخصیت کی بایوگرافی سننا، دیکھنا اور جاننا چاہتے تو اس پہ بھی ویڈیو بن جائے گا۔ اپنا بہت بہت خیال رکھیے گا، اللہ نے کے بان، اور ہاں، چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔